बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तीन बड़ी खबरें, दो सुप्रीम कोर्ट से, एक इस्लामाबाद हाई कोर्ट से, और सबसे बड़ी खबर जस्टिस मंसूर अली शाह साहब और जस्टिस अकील अब्बासी साहब का जो बेंच था जिसने एडिशनल रजिस्ट्रार के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई इनिशिएट की थी, जिसके बाद 6 रुकनी बेंच जल्दी जल्दी में बनाया गया। तो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने फैसला भी सुना दिया है और सुप्रीम कोर्ट के 4 सिटिंग जजेस इंक्लूडिंग चीफ जस्टिस याया अफरीदी को रगड़ा लगाया है। लेकिन अभी भी जस्टिस मंसूर ने ग्रेस का मुजाहरा किया है और उन्होंने क्या लिखा है, साथ ही जो कमेटियों ने फैसले किए थे उन कमेटियों के फैसले को उड़ा दिया है और उसके साथ ही जस्टिस याया अफरीदी जो है वो लगता यह है कि मुश्किल में फंसे हुए दिखाई दे रहे हैं। मैं आपको पहली बात जो इस फैसले के हवाले से बताना चाहता हूं वो ये है कि चूंकि इस हवाले से जो एडिशनल रजिस्ट्रार थे नजर अब्बास, उनके खिलाफ तौहीन अदालत का नोटिस उनको जारी किया गया था जिसमें उन्होंने जवाब भी दिया। तो अदालत ने एडिशनल रजिस्ट्रार को तौहीन अदालत के इस केस से डिस्चार्ज कर दिया है और यह कहा है कि एडिशनल रजिस्ट्रार जुडिशल जो नजर अब्बास है उनके ऊपर तौहीन अदालत साबित नहीं हुई, जिसका मतलब यह है कि अब उनकी हद तक मामला जो है अदालत ने उनको बरी ज़िम्मा करार दे दिया है। लेकिन उसके साथ ही उन्होंने उन कमेटियों को जो मुश्तमिल हैं, 2 कमेटियां, एक रेगुलर कमेटी जिसमें चीफ जस्टिस हैं और जस्टिस अमीनुद्दीन खान और जस्टिस मंसूर खुद शामिल है, और दूसरी कमेटी जो आईनी बेंच की है जिसमें जस्टिस अमीनुद्दीन खान, जस्टिस जमाल खान मंदोखेल और जस्टिस मोहम्मद अली मजहर हैं, उन कमेटियों को बेइख्तियार कहा है। यानी बेइख्तियार से मुराद ये कहा है कि आप जुडिशल ऑर्डर के सामने कुछ नहीं कर सकते, जुडिशल ऑर्डर को कमेटी नहीं चेंज कर सकती, जुडिशल ऑर्डर को सिर्फ जुडिशल ऑर्डर के जरिए ही चेंज किया जा सकता है। और साथ ही अदालत ने यह हुक्म दिया है कि कस्टम्स एक्ट का मुकदमा उसी 3 रुकनी बेंच के सामने मुकर्रर किया जाए जिसके सामने यह हटाया गया था। लेकिन असल बात क्या है? असल बात यह है कि आज अदालत ने इस हवाले से जब यह कहा कि जुडिशल ऑर्डर से, इंतजामी ऑर्डर से जुडिशल ऑर्डर को चेंज नहीं किया जा सकता, तो अब जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने जो एक और काम किया है जिसके ऊपर मेरे ख्याल है जाके जस्टिस याया अफरीदी को आज शुक्रिया अदा करना चाहिए। वो क्या मामला था? उस हवाले से उन्होंने ये कहा कि हम कमेटी मेंबरान जस्टिस याया अफरीदी, जस्टिस अमीनुद्दीन खान, जस्टिस जमाल खान मंदोखेल और जस्टिस मोहम्मद अली मजहर को गैर कानूनी काम करने के ऊपर तौहीन अदालत का शो कॉज जारी कर सकते हैं, लेकिन अदालती वकार और हम आहंगी को बरकरार रखने के लिए ऐसा नहीं कर रहे। दूसरे लफ्जों में आप यूं कहिए कि अदालत कह रही है कि इन दोनों कमेटियों के खिलाफ, और मैंने आपको कहा था मुमकिन तौर पे 4 जजेस के खिलाफ तौहीन अदालत वाली, अगर आपको वीडियो याद हो तो अदालत ने कहा है कि वैसे तो इन कमेटियों के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई बननी चाहिए, लेकिन प्रोप्राइटरी का तकाजा यह है कि फुल कोर्ट तश्कील दिया जाए। तो अदालत ने यह कहा कि हम इस हवाले से ये कर रहे हैं कि अदालत के वकार को और उस चीज को बरकरार रखा जाए, तो इसलिए इन बादी नजर में तौहीन अदालत की जो कार्रवाई है वो इन जजेस कमेटियों के खिलाफ बनती है, लेकिन अदालती तकद्दुस और वकार के बायस इन जजेस को तौहीन अदालत के नोटिस जारी नहीं किए जा रहे। लेकिन उसके साथ ही अब जब उन्होंने इन 4 जजेस को अदालती कटहरे में खड़ा किया है और इनके ऊपर सवाल किया है, तो अब सवाल बुनियादी वही है और उन्होंने कहा है कि जजेस कमेटी के पास ज़ेरे समात मुकदमात वापस लेने का इख्तियार है या नहीं है। तो इस हवाले से उन्होंने मामला चीफ जस्टिस याया अफरीदी को भिजवा दिया है, और वो क्या मामला है इसलिए भिजवा दिया है कि आप जाएं और आप चीफ जस्टिस जो हैं वो इसके ऊपर फुल कोर्ट तश्कील दे। लेकिन क्या फुल कोर्ट तश्कील के हवाले से भी अदालत ने फिर लिखा है कि क्या फुल कोर्ट तश्कील देना किसका काम है? क्या चीफ जस्टिस याया अफरीदी कह सकते हैं कमेटी तय करेगी? तो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने फैसला सुनाया है कि फुल कोर्ट तश्कील देना कमेटी का नहीं, चीफ जस्टिस का इख्तियार है। तो अब देखना यह है कि जस्टिस याया अफरीदी इस हवाले से क्या करते हैं, चूंकि उन्होंने कहा है कि मामला कमेटियों के सामने ना रखा जाए और ये कमेटियों के दायरा इख्तियार के अंदर नहीं है, ये चीफ जस्टिस का ही इख्तियार है। तो जो चीफ जस्टिस है वो इस बारे में ये काम करें। अब चले, अब ये जस्टिस याया अफरीदी के ऊपर उनका इम्तिहान है कि वो क्या करते हैं। उसके साथ ही अब नंबर 1 मुतालिबा वहां से हो गया कि फुल कोर्ट आप बनाएं, और उसके साथ ही ये जो 6 रुकनी लार्जर बेंच जिसने आज बैठना था, आज जस्टिस मंसूर की अदालत के फैसले के साथ ही वो गैर मौसर हो गया है।
اب نمبر 2 چلتے ہیں جناب، جو 26ویں آئینی ترمیم کا آج معاملہ تھا، اور 26ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے جو بینچ ہے، آئینی بینچ جس کی سربراہی جسٹس امین الدین خان کر رہے ہیں، وہاں پہ آج سماعت ہوئی تو یک زبان ہو کر جو تمام وکلاء ہیں انہوں نے ایک ہی مطالبہ کیا ہے کہ فل کورٹ تشکیل دیا جائے۔ اب اس حوالے سے بہت پھر دلچسپ بات ہوئی، انہوں نے کہا جی کوئی جو کہہ رہا ہے کہ آپ جو ہے وہ فل کورٹ کے ذریعے، ان کا جی ایک وکیل کہہ رہا ہے کہ جوڈیشل آرڈر سے فل کورٹ بنائیں، دوسرا وکیل کہہ رہا ہے کہ فل کورٹ کے لیے ریفر کر دیں، پہلے آپس میں تو طے کر لیں کرنا کیا ہے۔ یہ جسٹس محمد علی مظہر نے کہا، لیکن جسٹس مدوخیل نے کہا کہ ابھی آپ کی خواہش کے مطابق فل کورٹ نہیں بن سکتا۔ جمال خان مدوخیل صاحب نے کہا کہ آئینی بینچ میں جو ججز کی نامزدگی ہے وہ جوڈیشل کمیشن کرتا ہے، اور پھر کہا کہ جوڈیشل کمیشن نے جن ججز کو آئینی بینچ کے لیے نامزد کیا ہے وہ سب اس بینچ کا حصہ ہیں۔ تو جب یہ ساری بات ہوئی تو جسٹس محمد علی مظہر نے کہا، جس طرح انہوں نے شروع میں کہا کہ آپ طے کر لیں کرنا کیا، تو انہوں نے کہا آپ اس بینچ کو ہی فل کورٹ سمجھیں۔ تو وکلاء نے کہا نہیں، سپریم کورٹ میں موجود تمام ججز پر فل کورٹ تشکیل دیا جائے۔ تو جسٹس محمد علی مظہر نے کہا کہ ایسا ممکن نہیں ہے، آئینی معاملہ صرف آئینی بینچ ہی سنے گا۔ تو مدوخیل صاحب نے کہا کہ آئینی بینچ میں موجود تمام ججز پر فل کورٹ ہی بنایا ہوا ہے، یعنی اب یہ بتانے کی کوشش یہ کرتے رہے کہ سمجھیں کہ یہ جو آئینی بینچ ہے یہ فل کورٹ والا جو معاملہ ہے یہ سمجھے کہ فل کورٹ بن گئی ہے۔ پھر مدوخیل صاحب نے ایک اور بات کی جو ظاہر ہے ان کی پریشانی کا باعث بھی تھی۔ ان کا جی اگر فل کورٹ بن گیا تو پھر آپ نیا اعتراض کر دیں گے کہ فل کورٹ میں آپ کہہ دیں گے کہ آئینی بینچ والوں کو الگ کر دیں۔ اب یہ ان کی یہ وجہ وہ کیوں کہہ رہے ہیں؟ اس لیے کہہ رہے ہیں کہ ان کو اندازہ ہے کہ اس حوالے سے وہ کل کو وہ کہیں گے کہ یہ بینیفیشری ہیں، تو اس حوالے سے یہ چیز ہوگی۔ تو اب اس حوالے سے جسٹس مظہر نے جو محمد علی مظہر نے ریمارکس دیے وہی فیصلہ جو آج منصور صاحب نے دیا۔ ان کا اگر ہم چیف جسٹس کو فل کورٹ بنانے کا کہتے ہیں تو یہ آئین کی خلاف ورزی ہوگی، چیف جسٹس خود فل کورٹ بنا دیں تو الگ بات ہے، جس کا مطلب یہ ہوا کہ جو آج جسٹس منصور نے کہا ہے کہ فل کورٹ بنانا یہ چیف جسٹس کا اختیار ہے، تو آئینی بینچ میں بھی وہی بات آئی ہے۔ اب جب یہ ساری باتیں ہوئیں تو اس کے اوپر عدالت کے اندر وہ بار بار ایک بات کہہ رہے تھے کہ صرف فل کورٹ نہ بنائے، اس کے ساتھ جو 26ویں آئینی ترمیم ہے اس کے اوپر جو اس کی سماعت ہے اس کو براہ راست نشر کیا جائے۔ تو اس کے اوپر ججز نے کہا جی کمرہ عدالت نمبر 2 سے تو براہ راست نشر نہیں ہو سکتی، ہاں فل کورٹ بن جائے تو اس کے اوپر بھی ہو سکتی ہے۔ تو پھر جسٹس امین الدین خان نے کہا جی فل کورٹ کا معاملہ بعد میں دیکھیں گے، فی الحال فری کین کو جو نوٹسز ہیں وہ جاری کیے جاتے ہیں۔ اچھا، اس حوالے سے 2 درخواستیں وکلاء کی تھیں کہ نمبر 1 فل کورٹ بنایا جائے، اور نمبر 2 عدالتی کارروائی کو براہ راست نشر کیا جائے۔ تو اس حوالے سے ایک اچھی خبر یہ ہے، یا جس کو کم از کم آغاز ہو گیا، انیشیٹ ہو گیا ہے، کہ عدالت نے اس بارے میں جو فری کین ہے ان کو نوٹسز جاری کر دیے ہیں، اور فری کین سے مراد آپ جانتے ہیں کہ وفاقی حکومت بھی اس میں ہے، اور اٹارنی جنرل کو بھی نوٹس جاری کر دیا گیا ہے۔ اور 26ویں آئینی ترمیم کے اوپر کیا کہ فل کورٹ بننی چاہیے نہیں بننی چاہیے، لائیو نشریات ہونی چاہیے کہ نہیں ہونی چاہیے، اس کے اوپر پتہ چل جائے گا کہ حکومت کیا کہتی ہے۔ لیکن اس میں ایک چیز اور کی گئی ہے، آپ جہاں باقی چیزوں کو روزانہ کی بنیاد کے اوپر سنتے ہیں، ابھی نہ اپنا فوجی عدالتوں کا فیصلہ کر پائے ہیں، اور آپ نے اس معاملے کو بھی 26ویں آئینی ترمیم کو بھی 3 ہفتوں کے لیے سماعت کے لیے ملتوی کر دیا آج اس نوٹس کو جاری کرنے کے بعد۔ تو لگتا یہ ہے کہ ٹائم ٹیکنگ جو ہے وہ کی جا رہی ہے۔ تو اس کے اوپر ایک ہی تبصرہ، جس طرح جیسے مدوخیل کہہ رہے تھے نا کہ اس کو فل کورٹ سمجھے، تو فواد چودھری نے کہا کہ جمال مدوخیل کا کہنا ہے کہ آپ 6 جج صاحبان کو فل کورٹ سمجھیں ہی اصل مسئلہ ہے، کیونکہ 6 جج حکومتی نامزد ہیں، ان کو فل کورٹ سمجھنے کے مطلب